बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हमारा सब्जेक्ट है अकाउंटिंग और क्लास है आईकॉम पार्ट 2। आज हम आईकॉम पार्ट 2 के इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस पे बात करेंगे। आज हमारे पास चैप्टर है, चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है कंसाइनमेंट। आज हम देखेंगे कि कंसाइनमेंट में वो कौन से इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जिनके पेपर में आने के चांसेस ज़्यादा हैं और आपके लिए उनको तैयार करना बहुत ज़रूरी है। तो देखते हैं, सबसे पहले इनकी लिस्ट पे नज़र डालते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है वो है डिफाइन कंसाइनमेंट। क्वेश्चन नंबर 2, हु इज़ कंसाइनी। नंबर 3, हु इज़ कंसाइनर। नंबर 4, व्हाट इज़ कंसाइनमेंट इनवर्ड। नंबर 5, व्हाट इज़ कंसाइनमेंट आउटवर्ड। Question number 6, what is meant by account sales? Question number 7 है, what is meant by consignment account? और question number 8 है, difference between account sales and sales account। तो आज हम इन क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करेंगे। इंशाल्लाह बाकी के क्वेश्चन जो हैं वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिल जाएंगे। तो आइए देखते हैं, अब इन क्वेश्चंस को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1, डिफाइन कंसाइनमेंट। कंसाइनमेंट क्या है? ए प्रोसेस इन विच गुड्स आर सेंट बाय कंसाइनर टू कंसाइनी स्पेशली विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ सेल इज कॉल्ड कंसाइनमेंट। ऐसा अमल जिसमें कंसाइनर अशिया फरोख्त करने के लिए कंसाइनी को भेजता है, कंसाइनमेंट कहलाता है। ए शख्स बी शख्स को चीज़ें भेजता है कि आप मेरी ये चीज़ें सेल करो, इसके बदले में मैं आपको परसेंटेज के हिसाब से कुछ कमीशन दूंगा। ये सारा अमल जो है वो कंसाइनमेंट कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, हु इज कंसाइनी। कंसाइनी कौन है? ए पर्सन टू होम गुड्स आर सेंट फॉर सेल अगेंस्ट कमीशन इन कंसाइनमेंट इज कॉल्ड कंसाइनी। ऐसा शख्स जिसको कंसाइनमेंट में कमीशन के बदले चीज़ें फरोख्त करने के लिए भेजी जाती हैं, कंसाइनी कहलाता है। यानी जिसको चीज़ें दी जाती हैं कि आप इसको सेल करो, फरोख्त करो, हम आपको इसके बदले में कमीशन देंगे, उस शख्स को कंसाइनी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, हु इज कंसाइनर। कंसाइनर कौन है? ए पर्सन हु सेंड्स हिज गुड्स टू कंसाइनी फॉर सेल अगेंस्ट कमीशन इज कॉल्ड कंसाइनर। ऐसा शख्स जो कंसाइनमेंट में एजेंट को कमीशन के बदले चीजें फरोख्त करने के लिए भेजता है, कंसाइनर कहलाता है। पिछले क्वेश्चन में आपने देखा कि कंसाइनी वो शख्स है जो कमीशन के बदले चीजें बेचता है। अब जिस शख्स की चीजें हैं, जो उसको चीजें दे रहा है कि मेरी चीजें आप सेल करो, उस शख्स को कंसाइनर कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, व्हाट इज कंसाइनमेंट इनवर्ड। कंसाइनमेंट इनवर्ड का क्या मतलब है? ए कंसाइनमेंट फ्रॉम कंसाइनीज पॉइंट ऑफ व्यू इज कॉल्ड इनवर्ड कंसाइनमेंट। कंसाइनमेंट को कंसाइनी के नुक्ता नज़र से कंसाइनमेंट इनवर्ड समझा जाता है। इनवर्ड का मतलब जो चीज़ें हमारे पास आ रही हैं। तो अगर कंसाइनी के लिहाज से देखें तो कंसाइनर उसको चीज़ें दे रहा है, कंसाइनी वसूल कर रहा है, इसलिए कंसाइनी इस कंसाइनमेंट को कंसाइनमेंट इनवर्ड कहेगा कि चीज़ें मेरे पास आ रही हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, व्हाट इज कंसाइनमेंट आउटवर्ड। ए कंसाइनमेंट फ्रॉम कंसाइनर्स पॉइंट ऑफ व्यू इज कॉल्ड कंसाइनमेंट आउटवर्ड। कंसाइनमेंट को कंसाइनर के नुक्ते नज़र से कंसाइनमेंट आउटवर्ड समझा जाता है, क्योंकि कंसाइनर चीज़ें दे रहा है, आउटवर्ड चीज़ें बाहर की तरफ जा रही हैं। तो कंसाइनर जब चीज़ें दे रहा है, चीज़ें उससे जा रही हैं, तो वो उसी कंसाइनमेंट को कंसाइनमेंट आउटवर्ड समझेगा। क्वेश्चन नंबर 6 है, व्हाट इज मेंट बाय अकाउंट सेल्स। अकाउंट सेल्स क्या है? इट इज ए रिपोर्ट प्रिपेयर्ड बाय कंसाइनी एंड सेंट पीरियडिकली टू कंसाइनर which show details about goods sold, expenses paid by consignee, agent's commission and net balance payable। क्या मतलब हुआ कि वो रिपोर्ट जो कंसाइनी एक खास अरसे के बाद तैयार करके कंसाइनर को भेजता है, इसमें फरोख्त शुदा चीज़ों की तफसील, अखराजात की तफसील, कमीशन की रकम और बकाया रकम का हिसाब दर्ज होता है। चूँकि कंसाइनर कंसाइनमेंट में कंसाइनी को चीज़ें भेजता है कि आप मेरी चीज़ें सेल कर दो, इसके बदले में आपको एक कमीशन दूंगा, तो इसका एक हिसाब किताब रखना भी ज़रूरी होता है। तो एक खास अरसे के बाद या जब चीज़ें पूरी तरह सेल हो जाती हैं तो कंसाइनी इन तमाम चीज़ों की एक रिपोर्ट तैयार करता है और वो कंसाइनर को भेजता है और उसे बताता है कि चीज़ें टोटल इतनी थी, इतनी मैंने बेच दी, इनके इतने पैसे वसूल हुए,
اس میں سے اتنے خرچے میں نے اپنے کر دیے، اتنی میں نے اپنی کمیشن کاٹ لی، اور یہ باقی رقم آپ کی جو ہے وہ میرے پاس بچی ہوئی ہے جو کہ میں آپ کے بینک اکاؤنٹ میں جمع کروا رہا ہوں یا آپ کو بھیج رہا ہوں۔ یہ ساری تفصیل جس اکاؤنٹ میں درج ہوتی ہے اسے اکاؤنٹ سیلز کہا جاتا ہے۔ پھر آتا ہے کوسچن نمبر 7، what is meant by consignment account؟ An account which is prepared to record particular consignment transactions is called consignment account۔ ایسا اکاؤنٹ جو کسی خاص کنسائنمنٹ کے متعلق ریکارڈ رکھنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے، اس میں کنسائنمنٹ کے متعلق تمام اخراجات اور آمدنیوں کو ریکارڈ کر کے نفع نقصان معلوم کیا جاتا ہے۔ پہلے کنسائنمنٹ عمل تھا جو آپ نے پڑھا کہ کنسائنمنٹ ایکشن جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، کنسائنمنٹ کیا ہوتا ہے، جس میں چیزیں ایک شخص سے دوسرے شخص کو بھیجی جاتی ہیں۔ اب ان چیزوں کو ریکارڈ کرنا، ان ٹرانزیکشنز کو لکھنا اور ان کا حساب کتاب کرنا اور ان کے بعد اس کا نفع یا نقصان معلوم کرنا، جس اکاؤنٹ میں یہ سارا کام کیا جاتا ہے اسے کنسائنمنٹ اکاؤنٹ کہا جاتا ہے۔ ڈفرنس بٹوین اکاؤنٹ سیلز اینڈ سیلز اکاؤنٹ۔ اکاؤنٹ سیلز کیا ہے اور سیلز اکاؤنٹ کیا ہے؟ دونوں میں بہت تھوڑا سا فرق ہے، اس کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب یہ دیکھیے دیر آر ٹو مین ڈفرینسز، دونوں میں دو بڑے بڑے فرق ہیں۔ یہ ہمارے پاس آ گیا ٹیبل، اس میں ایک سائڈ پہ کنسائنمنٹ ہے، ایک سائڈ پہ سیلز ہے۔ تو کنسائنمنٹ کو اگر آپ پہلے دیکھیں، دیر از اے ریلیشن آف پرنسپل اینڈ ایجنٹ۔ اس میں ایک شخص جو کنسائنر ہے، جو مال بھیج رہا ہے، اس کو ہم پرنسپل کہتے ہیں، اور جو مال بیچ رہا ہے، فروخت کر رہا ہے، اس کو ہم ایجنٹ کہتے ہیں۔ لیکن جب آپ سیل کرتے ہیں تو اس طرح کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، یہاں پہ صرف دیر از اے ریلیشن آف سیلر اینڈ بائر، یہاں پہ ایک خریدار ہوتا ہے اور ایک فروخت کار ہوتا ہے۔ دوسرا فرق ہے پراپرٹی ان گوڈز از ناٹ ٹرانسفرڈ ٹو کنسائنی۔ اس میں چیزوں کی ملکیت جو ہے وہ کنسائنی کو منتقل نہیں ہوتی، یعنی کنسائنی مالک نہیں ہوتا، مالک صرف کنسائنر ہوتا ہے ان چیزوں کا۔ لیکن سیلز میں پراپرٹی ان گوڈز از ٹرانسفرڈ ٹو بائر، چیزوں کی جو ملکیت ہے وہ خریدار کو منتقل ہو جاتی ہے، خریدار پیسے دیتا ہے اور چیز اس سے لے لیتا ہے۔ اس کو اگر آپ اردو میں دیکھنا چاہیں تو اس میں دو بنیادی فرق ہیں۔ یہ ٹیبل آپ کے سامنے آیا، اسی طرح کنسائنمنٹ اور سیلز کا۔ کنسائنمنٹ اس میں پرنسپل اور ایجنٹ کا تعلق ہوتا ہے، سیلز اس میں فروخت کار اور خریدار کا تعلق ہوتا ہے۔ نمبر 2، کنسائنمنٹ میں اس میں چیزوں کی ملکیت منتقل نہیں کی جاتی، جبکہ سیلز میں چیزوں کی ملکیت خریدنے والے کو منتقل کر دی جاتی ہے۔ تو سٹوڈنٹس یہ 8 کویسچن تھے آج ہمارے پاس۔ انشاءاللہ باقی کے کچھ اور کویسچن جو ہیں وہ آئندہ 1-2 لیکچرز میں جو ہیں کور کریں گے، ان کو دیکھیں گے اور ان کو ڈسکس کریں گے۔ آپ ان کو اچھے طریقے سے تیار کر لیجئے تاکہ یہ آپ کو پیپر میں اچھے نمبر دلوا سکے۔